बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान खादिम जी इब्राहिम और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल केजी मार्केटिंग। नाज़रीन, कुछ लोग दुनिया में ऐसे भी होते हैं जिनको रब्बुल इज़्ज़त ने बहुत सी खूबियों से माला माल किया होता है और वो हर फन मौला होते हैं। वो एक संगे पारस की तरह होते हैं, जिस चीज़ को भी हाथ लगा दें सोना बना देते हैं। हमारी खुशकिस्मती है कि ऐसी एक शख्सियत इस वक्त हमारे साथ मौजूद है जो इलेक्ट्रिक इंजीनियर भी हैं, डॉक्टर भी हैं, MBA भी कर रखा है। दुनिया के मुबारक तरीन मकाम मस्जिद नबी में साउंड इंजीनियर के तौर पर भी काम करने का शर्फ हासिल कर चुके हैं। इसके अलावा खिदमत खल्क में भी उनका कोई सानी नहीं। पढ़ते भी हैं, पढ़ाते भी हैं, सीखते भी हैं, सिखाते भी हैं। आइए आप उनसे उनकी मुलाकात करवाते हैं। मेरे साथ मेरे बहुत ही मोहतरम मौजूद हैं जनाब अतीकुर्रहमान साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है सर आपकी? अल्हम्दुलिल्लाह, और सेहत अच्छी आपकी? ठीक ठाक है? बिल्कुल। सबसे पहले हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं कि आपने हमें जो है मुलाकात का टाइम दिया। सर, डिग्री आपके पास इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की है, करते आप बिज़नेस हैं, एक इलेक्ट्रो मेडिकल इंस्ट्रूमेंट कंपनी के चीफ एग्जीक्यूटिव भी रही हैं, आप एक डॉक्टर भी हैं, मुअल्लिम भी हैं और स्किल्स सीखने और सिखाने का काम भी करते हैं। और इसके अलावा आपका जो है शेर व अदब के साथ भी काफ़ी लगाव है, इंसानियत की खिदमत में भी किसी से पीछे नहीं हैं। ये सब एक दूसरे के साथ बड़ी मुतज़ाद बातें हैं। आप कैसे इनको यकजा करते हैं? क्या आपके पास एक दिन 30 घंटों का होता है? सवाल तो काफ़ी दिलचस्प है और किसी ज़माने में सोचा भी करता था। बिलाशुबा ये चीज़ें देखने में मुतज़ाद नज़र आती हैं, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन मुझे नहीं कभी ऐसा महसूस हुआ। उसकी क्या वजह हो सकती है? शायद मुझे जो मुश्तरक चीज़ कॉमन इन सब चीज़ों में नज़र आती है वो एक ही है कि मुझे ऐसा लगता है कि मुझे जो एज ए सोल्यूशन प्रोवाइडर मुंतखब किया गया है, और ये मुश्तरक एक चीज़ है। जितने शोबे भी हैं, मसलन एक डॉक्टर अगर है तो वो मरीज़ों का इलाज कर रहा है, बीमारी का इलाज है, इंजीनियर है तो वो मशीन का इलाज कर रहा है, और बिज़नेस है तो वो एक इंसानी ज़रूरत को, एक कस्टमर की नीड को एड्रेस कर रहा है। और इसी तरह दर्स व तदरीस का सिलसिला जो है तो मेरा ये पैशन है, और इसमें इंटर्नशिप के प्रोग्राम्स शुरू से जब से मैं हूँ इस फील्ड में, वो सिलसिला अभी तक अल्हम्दुलिल्लाह जारी है। और वहाँ भी बहुत ज़रूरत है, यानी जो तालीम है, तरबियत है, इससे बेहतर तो मेरा ख्याल में कोई शोबा ही नहीं है। और अम्बिया का ये विरासत है अल्हम्दुलिल्लाह, तो इसका भी मुझे शर्फ हासिल है। तो वेलफेयर का ले लें तो वहाँ भी यही है कि नीड को एड्रेस करना, ज़रूरतमंद की ज़रूरत को पूरा करना। तो तकरीबन तमाम शोबों में यानी मुझे यकसानियत इस हवाले से नज़र आती है कि इसमें सब में आपने एक नीड को एड्रेस कर। देखिए कि मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में काम करना एक बहुत बड़ी खुशकिस्मती है। इस बारे में, अपने काम के बारे में हमें कुछ तफसील बताइए, आप वहाँ पे क्या करते हैं? दिलचस्प एक वाक़या है और इत्तफाक है बहुत बड़ा कि एक दिन अचानक, पुरानी बात है, 92 की मेरे बात है ये, तो 30 साल से भी, तकरीबन 30 साल से ज़्यादा हो गया, 30 साल हो गए। तो अखबार में बस एक इश्तहार पढ़ा और फिर इंटरव्यू के लिए चला गया, वहाँ मुंतखब हो गए, सऊदीया चले गए, और फिर वहाँ से जो है मदीने पोस्टिंग हो गई। जाते ही मदीने में फिर मस्जिद नबी में अल्हम्दुलिल्लाह खिदमत का एजाज़ हासिल हुआ। तो तकरीबन 2.5-3 साल मेरा वक्त गुजरा मदीने में। और बस अब ये मैं कह सकता हूँ कि यानी वक्त गुजरा जो मदीने में अतीक हासिल ज़ीस्त है वो मिसले अकीक। वाह, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह जी। बहुत बड़ी मल्टीनेशनल इलेक्ट्रो मेडिकल इंस्ट्रूमेंट्स की कंपनी में भी बतौर चीफ एग्जीक्यूटिव काम कर चुके हैं। फिर इतनी बड़ी पोस्ट छोड़कर अपना काम करने का ख्याल कैसे आया? बस ये तब्दीली की ख्वाहिश इंसान में एक होती है कि वक्त के साथ साथ बहुत सारे ख्यालात और इर्द गिर्द का जो एनवायरनमेंट है, माहौल है, वहाँ से एक तहरीक बाज़ औक़ात स्टिमुलस कोई ना कोई होता है, उस नतीजे में अंदर की कैफियत तब्दील होती है। और जब कैफियत तब्दील होती है तो फिर आदमी की सोच, ख्याल, फ़िक्र और फिर अमल भी तब्दील होता है। तो ये तब्दीली ही एक अंदर ठीक है, थोड़ा सा चेंज होनी चाहिए। ये ज़ाहिर है, आपने FSC के बाद आपने इंजीनियरिंग की, फिर उसके बाद ये जो है डॉक्टर, आप कैसे बने? डॉक्टर बनने का ख्याल आपको क्यों कराया? क्योंकि एक दफ़ा जब आपके साथ इंजीनियर का टाइटल लग जाए तो ये मेरे ख्याल में काफ़ी होता है। असल में मेरे वालिद जो हैं वो खुद डॉक्टर तो नहीं थे, लेकिन फार्मास्यूटिकल के शोबे से वाबस्ता रहे, और इसी की वजह से उनको डॉक्टर लोग कहा करते थे। और उन्हीं की निस्बत से फिर मुझे बचपन में, मैं छोटा था अभी 5वीं 6वीं 7वीं क्लास में, तो उस वक्त से लोग मेरे डॉक्टर साहब कहा करते थे। तो शायद वो एक चीज़ दिमाग में इंस्टिल हो गई, और फिर मैं, यानी शौक़ भी था डॉक्टर का, लेकिन ये कि चला गया इंजीनियरिंग की तरफ। गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से रावियन हूँ मैं, तो वो एक पैशन था गवर्नमेंट कॉलेज जाने का, तो उसी चक्कर में हम इंजीनियरिंग में चला गया। वो बाद में फिर जो जहन में एक चीज़ बैठी हुई थी
تو اس نے سب سر اٹھایا. تو پھر میں شوق پورا کرنے کے لیے ہومیوپیتھک میں نے فرنٹیئر ہومیوپیتھک کالج سے جا کر یہاں تعلیم حاصل کی اور اس کے بعد پھر پریکٹس کرتا رہا موبائل سروسز. تو یہ سلسلہ تھا. پھر اس کے بعد جس کمپنی میں گیا وہاں بھی پھر وہ میڈیکل اکوپمنٹس کی کمپنی تھی توشیبا. میڈیکوپس پاکستان میں ہے ڈسٹریبیوٹر توشیبا کے. ان سے وابستہ رہا تقریباً 27 سال. تو وہ بھی مریضوں کے ساتھ انٹریکشن اور خود بھی ہومیوپیتھی کے حوالے سے بھی تو اسی شعبے میں گھومتا رہا اور ابھی بھی الحمدللہ اسی طرح. یہ MBA آپ نے اپنا بزنس کرنے کے لیے کیا یا ویسے ہی آپ کو شوق تھا ایڈمنسٹریشن میں ماسٹر کرنے کا؟ بزنس تو میں آلریڈی کر رہا تھا, یعنی کمپنی کے پلیٹ فارم سے بھی کر رہا تھا. پھر 97 سے میں اپنا بھی میڈیکل اکوپمنٹس کا کسی نہ کسی درجے میں بزنس کر رہا تھا. لیکن یہ میرا پیشن ہے. جیسے میں نے کہا درس و تدریس یہ میرے اندر کی ایک آواز ہے. اصولاً تو مجھے اس فیلڈ میں جانا چاہیے تھا لیکن لیکن میں انڈائریکٹلی اس میں انگیج مسلسل رہا. تو اسی شوق کو پورا کرنے کے لیے میں نے MBA بھی کیا. رفائی کام بھی کرتے ہیں, خدمت خلق بھی کرتے ہیں, وہ جس طریقے سے کرتے ہیں. مجھے آپ میں عبدالستار ایبی کی جو ہے وہ جھلک نظر آتی ہے. بہت بڑے انسان تھے. کیا آپ نے بھی ان سے متاثر ہو کر یہ کام کیا یا اس کے پیچھے کوئی اور آئیڈیا تھا دماغ میں؟ نہیں, بلا شبہ عبدالستار ایبی صاحب جو ہیں وہ تو بہت بڑی شخصیت ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے. اور ان سے یعنی ایک دنیا متاثر ہے, ظاہر ہے ان بھی ان میں شامل ہیں, ان کے چاہنے والوں میں, عقیدت مندوں میں. تو انڈائریکٹلی تو ظاہر ہے یہ ہر طرف سے ایک جذبہ انسان ایکوائر انرجی کر رہا ہوتا ہے اور پھر وہ کسی نہ کسی شکل میں پھر آپ اس کا ایکسپریس کرتے ہیں. تو انہی کا ریفلیکشن ہے. اسی طرح کی دیگر شخصیات ہیں جن سے متاثر ہو کے آدمی کرتا ہے. بعض اوقات شعوری یہ عمل ہوتا ہے, بعض اوقات لاشعوری ہوتا ہے. آپ پڑھنے والے بچوں کو اسکلز سکھانے کا کام کرتے ہیں, کیا یہ بے روزگاری کو دور کرنے میں کوئی مددگار ثابت ہو سکتا ہے؟ اچھا آپ نے سوال کیا. میرا سب سے زیادہ جو شوق ہے وہ یہی ہے, جیسے میں نے کہا کہ لوگوں کو گروم کرنا. تو اس وقت جو سب سے سیریس ایشو ہے ہمارے ہاں وہ تعلیم کے شعبے میں یہ ہے کہ تعلیم بھی ہے, لوگ پڑھتے بھی ہیں اور جو ہے یاد بھی کرتے ہیں, لکھتے بھی ہیں, امتحان بھی پاس کرتے ہیں, ڈگری بھی ہیں, لیکن عملی طور پر ہمارا کافی فقدان ہے. یعنی عمل کے میدان میں پیچھے ہیں ہم. اور اگر ہم باقی قوموں سے بھی کمپیئر کریں تو ہمیں نظر آتا ہے کہ اتنا ٹیلنٹ, اتنا پوٹینشیل ہونے کے باوجود بھی ہم کافی پیچھے ہیں تعلیم کے میدان میں. تو میرا یہی پیشن ہے کہ جو لوگ تعلیم حاصل کرتے ہیں یا کر رہے ہیں تو ان کو ایک انٹرنشپ پروگرام ہم نے شروع کیا ہے کافی عرصے سے. اور اس میں یہ ہوتا ہے کہ ہمارے جو میڈیکل اکوپمنٹس جن میں ہم ڈیل کرتے ہیں تو آن جاب یہ ٹریننگ ان کی ہوتی ہے, ایکٹیویٹی ہوتی ہے, اس میں کافی زیادہ لرننگ ہے. سب سے بڑی اچیومنٹ یہ ہے کہ جیسے آپ نے کہا کہ ود ان 3 to 6 months ہماری ہسٹری ہے کہ ود ان 3 to 6 months ہم نے دیکھا کہ وہ اسٹوڈنٹس کو, بچوں کو, گریجویٹس کو UET کے اور مینجمنٹ کے ان کو جاب مل جاتی ہے. تو یہ میرے لیے بڑی خوشی کی بات ہوتی ہے اور بڑا ایک آنر میں فیل کرتا ہوں. آپ ایک شاعر بھی ہیں, تو ایک شعر کی آمد کے لیے کس قسم کی اسٹیمولائی چاہیے ہوتی ہے؟ مطلب اچانک کوئی مصرع جو ہے آ جاتا ہے, اس کے بعد پھر سلسلہ شروع ہو جاتا ہے. اگر سچی بات پوچھیں تو اس طرح کنونشنل شاعر نہیں ہوں اس طرح کا. میں ہوں اصل میں موضوعاتی شاعر ہوں اور میں نے شاعری کو ایز اے ٹول یوز کیا. جس طرح کے باقی شعبے ہیں اسی طرح شاعری کو بھی ایز اے ٹول میں نے یوز کیا. اس میں یہی ہے کہ ہم خیال تھا کہ جس قدر ہو سکے ہم خیر کی تدبیر کریں, ایک طرف ذات رکھیں, خیر کی تشہیر کریں. تو اسی جذبے سے میں یہ شاعری بھی کرتا ہوں اور اس میں مختلف موضوعات جو کام میں کر رہا ہوں, جو ایکٹیویٹیز میرے سامنے ہیں, جو حالات ہیں, تو ان حالات کو پیش نظر رکھتے ہوئے ایک تحریک جو بھی ملتی ہے تو چلتے پھرتے بس وہ شعر ہو جاتے ہیں. بیٹھنے کا موقع آپ کسی بھی موضوع پر آپ فی البدی جو ہے وہ شعر کہہ دیتے ہیں, نظم کہہ دیتے ہیں, خود میں نے دیکھا ہوا ہے. یہ صلاحیت آپ نے کیسے حاصل؟ اور بعد میں جا کے 2007 میں میرے والد صاحب کا انتقال ہوا اور ماجد سرحدی صاحب ایک شخصیت بڑی گزرے, یہاں ایڈوکیٹ تھے, تو ان کا تعلق تھا. پھر انہوں نے جو ہے ان کے انتقال کے بعد مجھے بلایا, تو میں تو اس وقت تک شاعر نہیں تھا. بہرحال ان کی تحریک سے اور کچھ اور احباب کی جو ہے توجہ سے میرے اندر شوق پیدا ہو گیا. چلتے پھرتے بیٹھ کے کبھی میں نے بہت کم اشعار بیٹھ کے کرتا ہوں, جو خیال آتا ہے اسی طرح. تو اس کو جو ہے فی البدی اشعار ہی جو ہے پھر وہ وقت کے ساتھ ساتھ جو ہے مجھے بھی اچھے لگنے لگے اور ایک سلسلہ وہ شروع ہو گیا. اور اس میں بس یہ ہوتا ہے کہ سامنے جو چیز ہے اس کو میں چاہتا ہوں کہ ایک مثبت انداز میں اس کو پیش کروں اور اس سے جو ہے ایک تعمیری قسم کی سوچ ڈیولپ ہو. تو یہی مقصد شاعری کا ہے. پہلا شعر جو میں نے کہا شعوری طور پہ وہ یہ تھا کہ نہیں ہے شعر گوئی میرا مقصد, حصول روشنی پیش نظر ہے, اور اگر دل ہو گیا میرا منور, اسی دل کے عمل زیر اثر. یہ ہوتا ہے کہ آپ کافی شرمیلے واقع ہوئے ہیں اور ایک جوان سال خوبصورت شاعر بھی ہیں اس کے ساتھ ساتھ, اور بزنس مین بھی ہیں. ایسے پھولوں پر تو سر تتلیاں تو آتی ہوں گی. تتلیاں جو ہیں وہ تو پھولوں پہ آتی ہیں حضور, تتلیاں پھولوں پہ آتی ہیں حضور. سر آپ بھی کسی
आप भी तो फूल से कम नहीं है ना जी, लेकिन आप भी एक फूल हैं। आपका हुस्न जाने। मैं तो पहले कहा कि हम तो ये कहते हैं कि जी वो एलिया जो है वो हमारी फैन हो जाए, बस ये काफ़ी है। आखिर में हम चाहेंगे कि कलाम शायर बज़बान शायर अपना कुछ कलाम सुना दीजिए। पेश खिदमत है एक नज़्म जिसका उन्वान है मोहब्बत ही ज़रूरी है। मोहब्बत का ताल्लुक़ एक पुराना था, मोहब्बत का ताल्लुक़ एक पुराना था, मुझे अफसोस है वो आज टूटा है। बदलते वक्त ने सब कुछ बदल डाला है, बदला उसका लहजा भी, और बदल कर अपना वो अंदाज़ कहता है फ़कत पैसा ज़रूरी है। मुझे वो प्यार था उससे मगर इजहार क्या करता, वो अब मसरूफ़ है इतना, मोहब्बत के लिए फ़ुर्सत कहाँ उसको। कोई शिकवा नहीं उससे, जो खुद मजबूर हो उससे शिकायत क्या। वाह। मैं सीकर अपने होंठों को निकल आया हूँ चुपके से, फ़कत खुद से कहा मैंने मोहब्बत ही ज़रूरी है। अतीक साहब का कलाम इतना दिलचस्प है कि दिल चाहता है कि सुनते जाएं, उसको सुनते जाएं। जैसे पानी में लहरें उठती हैं, जैसे दरिया में वेव्स जो हैं बहती हैं, या समंदर में एक लहरों का जो है वो एक तूफ़ान सा उठता है, तो दिल चाहता है कि उसको देखते जाएं। इसी तरह इनकी शायरी को भी दिल चाहता है कि सुनते जाएं।